अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक ही वक्त पर जी दो काम हो चुके हैं। एक तरफ दफा 144 नाफज हो चुकी है, पुलिस कानून नाफज करने वाले अदारे अलर्ट हो चुके हैं। दूसरी तरफ मुल्क भर में दफा 804 नाफज हो चुकी है। 804 वालों का दावा यह है कि हम 144 को की परवाह किए बगैर कैदी नंबर 804 की आवाज पर लब्बैक कहेंगे और अब की बार हम पीछे नहीं हटेंगे। लीडरशिप हटती है तो हट जाए, हम इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क के अंदर निकलेंगे। बड़े बड़े ऐलानात हो चुकी हैं, हुकूमत अपनी तैयारियां कर रही है। बहुत बड़ी खबरें मेरे पास आ चुकी हैं जो इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। खबर यह है जनाब के रावलपिंडी और इस्लामाबाद के अंदर अगले 7 दिन के लिए दफा 144 नाफज कर दी गई है। किसी किस्म का भी इज्तिमा करने पर, रैली निकालने पर पाबंदी लगा दी गई है। कल 5 अगस्त योमे इस्तेसाले कश्मीर है। 5 अगस्त जब कश्मीर की खुसूसी हैसियत इंडिया ने खत्म की और उन्होंने कश्मीर को, लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया, तो एक तरफ तो कल खामोशी कहा गया है, 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी और रैलीज निकाली जाएंगी दफा 144 के बावजूद कश्मीर के हक में। दूसरी तरफ पीटीआई योमे इस्तेसाले पाकिस्तान मना रही है, यानी एक दिन में योमे कश्मीर, योमे इस्तेसाले कश्मीर, योमे इस्तेसाले पाकिस्तान इकट्ठा मनाया जा रहा है। और पीटीआई का यह कहना है कि हम रूल ऑफ लॉ की जंग लड़ेंगे। इमरान खान की बात के मुताबिक हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। अच्छा, असेंबली के अंदर भी आज असेंबली का इजलास है, तो पीटीआई के लोग, जिन लोगों को सजा सुनाई गई है, उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा और दीगर लोग, उन सब की तस्वीरें लेकर वो असेंबली के अंदर आए हैं। दूसरी तरफ अडयाला जाने वाले तमाम रास्ते कि कहीं लोग बिफर ना जाएं, ज्यादा लोग आ ना जाएं, दफा 144 जीत ना जाए, तो अडयाला जाने वाले रास्ते बंद कर दिए गए हैं। साबिक रुकने कौमी असेंबली गुल जफर खान की जानिब से यह कहा गया है, ऑपरेशन हुआ, मेरा घर गिरा तो आपका घर भी गिराऊंगा और वजीर आजम का घर भी गिराऊंगा। वजीर आला साहब, मैं आपसे मुखातब हूं, बाजोड़ में किसी को भी ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे। यानी पीटीआई के अंदर ही, क्योंकि गंडापुर ने एक तरफ ऑपरेशन की मुखालफत की, साथ ही ऑपरेशन शुरू करवा दिया, और उसके बाद इमरान खान ने अडयाला जेल से कहा कि अगर गंडापुर ऑपरेशन नहीं रुकवा सकता तो फिर इस्तीफा दे दे। तैमूर सलीम झगड़ा का भी पैगाम आया है, कहते हैं इमरान खान को कल जेल में 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। इमरान खान इस निजाम के खिलाफ जेल में डट कर खड़े हैं, इसलिए जरूरी है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम बाहर निकले। असद कैसर ने स्वाबी में लोगों को निकालने के लिए, रैलीज निकालने के लिए भी वीडियो पैगाम जारी किया है। और हमाद अजहर के हवाले से आपको बताया था कि हमाद अजहर को ये ऑफर्स की जा रही हैं, आपकी सजाएं खत्म हो सकती हैं, आपकी जो मफरूर है, आप इश्तिहारी हैं, वो सब कुछ खत्म हो सकता है। आप नून लीग के अंदर आ जाएं और नून लीग के टिकट पर आपके वालिद की जो सीट, जो उनकी वफात की वजह से खाली हुई है, वो हम आपको दे सकते हैं। एक तरफ ख्वाजा साद रफीक साहब को मनाने की कोशिश हुई, उन्होंने इनकार किया, तो फिर हमाद अजहर के पास लोग गए कि आप नून लीग में शमूलियत इख्तियार कर लें। तो असेंबली के अंदर शाहयार खान अफरीदी ने इस पर बात की है, कहते हैं स्पीकर साहब, क्या अगर आज हमाद अजहर मुस्लिम लीग नून से इलेक्शन लड़ेगा तो क्या सब कुछ खत्म हो जाएगा? हमाद अजहर की मफरूरी, इश्तिहारी, मुकदमात, सब कुछ खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ इकबाल अफरीदी पीटीआई से, उनका बयान भी आ चुका है, कहते हैं यह तहरीक ऑपरेशन और बदअमनी के खात्मे की तहरीक है, यह तहरीक इमरान खान की रिहाई की तहरीक है और हम इस तहरीक से पीछे नहीं हटेंगे। उमर अयूब अपोजिशन लीडर कहते हैं यह तहरीक अब किसी सूरत नहीं रुकने वाली। अडयाला जेल पर जिन लोगों का कब्जा है वो सुन लें, आप अवाम के सामने नंगे हो चुके हैं। दूसरी तरफ जनाब जो पैगाम आया है आलिया हमजा का, चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब, कहती है पंजाब में कुछ लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, कुछ ने एवरेज परफॉर्म किया है
اور کچھ نے بالکل بھی پرفارم نہیں کیا. تاہم کل کے لیے سب کو ہدایت ہیں نکلیں اور احتجاج کریں. 5 اگست شام 5 بجے 5 منٹ 5:05 پر عمران خان کے نکلیں. اپنے گھر کی چھت پر جا کر بھی خواتین احتجاج ریکارڈ کروا سکتی ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ شیڈول جاری کر سکیں لیکن ہم نہیں کر سکتے کیونکہ گزشتہ رات 300 کارکنان پکڑے گئے ہیں جن کا نام اور تھانہ تک جو ہے ان کا ہم شیئر کر سکتے ہیں. مقدمات درج ہو رہے ہیں ایک ہی دن میں 6 مقدمے. اور کشمیر کے اندر بڑا انوکھا کام ہوا. آزاد کشمیر کے اندر ایک ایسے شخص جو کہ اندھا ہے, یعنی ایک شخص ہے جس کا نام ہے جو ہے وہ جاوید صادق ولد صادق ساکن فاضل چوک میرپور, ان کے نام پہ مقدمہ درج کیا گیا کہ انہوں نے ریلی نکالی ہے, پی ٹی آئی کے حق میں مجمع اکٹھا کیا ہے, ریلی نکالی ہے, پولیس کے خلاف ہنگامہ کیا ہے اور وہ شخص اندھا ہے. یعنی ایک اندھے شخص پر مقدمہ درج کر دیا گیا ہے. اچھا, کل احتجاج ہوگا, سارا دن احتجاج ہوگا, یہ بھی اعلان کر دیا گیا ہے. اور ہم فائر فائٹنگ کر رہے تھے, ہم بیبی سٹیپس کے ذریعے موبلائزیشن کر رہے تھے. جب عمران خان نے محرم میں 2 ہفتوں کے لیے احتجاج مؤخر کیا تو ہمارے لیے بریتھنگ سپیس تھی کیونکہ ہم نے تنظیم سازی مکمل کرنی تھی. عالیہ حمزہ نے کہا کہ ہمیں ٹائم مل گیا تھا, لہٰذا ہم نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا ہے اور ہم نے بھرپور طریقے سے اب جو ہے وہ تیاریاں کر لی ہیں. پی ٹی آئی کا جو احتجاجی پلان ہے اب اس کے خلاف دفعہ 144. خبر یہ ہے لاہور سے 300 سے زائد کارکنان گرفتار ہو گئے ہیں. ضلعی انتظامیہ نے 7 روز کے لیے راولپنڈی میں بھی دفعہ 144 نافذ جو ہے وہ کر دی ہے. دوسری طرف عالیہ حمزہ نے ایک انٹرویو دیا ہے سمینہ پاشا کو. اس کے اندر عالیہ حمزہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے آج سے 2 ہفتے پہلے اجلاس ہوا جس میں کہا گیا خیبر پختونخوا میں کوئی بڑا جلسہ کر لیتے ہیں. یعنی یہ وہ کہا گیا ٹھیک ہے خان کو 2 سال ہو رہے ہیں, خان نے کہا تھا تحریک 5 اگست کو نقطہ عروج پر ہونی چاہیے, اب ہم کیا کریں, ہم پھنس چکے ہیں, نکلیں گے تو مار پڑے گی, گرفتاریاں ہو جائیں گی, پہلے ہی نائلیاں ہو رہی ہیں. تو پھر کہتی ہے پلان ہوا کہ خیبر پختونخوا اپنی حکومت ہے نا وہاں پر ہی کوئی جو ہے وہ بڑا جلسہ کر لیتے ہیں جس پر پنجاب کے تمام ریجنز کے صدور سمیت میری اور سب کی رائے تھی کہ ہم اس دفعہ مار کھا لیں گے لیکن سیف گراؤنڈ پر نہیں کھیلیں گے, پنجاب کے اندر ہی ایکٹیویٹی ہوگی. عالیہ حمزہ نے کہا ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, مار کھا لیں گے لیکن یہ نہیں کہ کے پی کے اندر ہی کر کے سائڈ پہ ہو جائے اور اس حکومت کو چلنے دیں, ہم یہ نہیں کریں گے. اچھا, جنید اکبر کا بھی ویڈیو پیغام آیا ہے کیونکہ تیاریاں ہو رہی ہیں نا, چند گھنٹے باقی رہ گئے ہیں. کہتے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے احتجاج کے لیے ہم آئینی راستہ اختیار کریں گے, ہم کوشش کریں گے ہمارے ساتھ کوئی ایسے لوگ نہ شامل ہوں جو ہمارے پرامن احتجاج کو پر تشدد بنائیں. اور یہ صورتحال ہے. لطیف خوسا نے بڑی تگڑی آج جو ہے وہ تقریر کی ہے اسمبلی کے اندر. کہتے ہیں کہ وزیر اطلاعات نے 9 مئی کی بات خود چھیڑی ہے, یہ حماد اظہر کے گھر تعزیت کے لیے تو جاتے ہیں, اس پر مقدمات ختم نہیں کر سکتے. اگر مقدمات ختم نہیں کر سکتے تو یہاں پر تسلیم کریں کہ ان کی حکومت نہیں ہے بلکہ ان کا اختیار کوئی اور استعمال کر رہا ہے. بہرحال مختصر یہ ہے کہ ایک طرف پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو ہومیوپیتھک کمپرومائزڈ ٹائپ جو ہے وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں, دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو فل فلیج احتجاج کرنا چاہتے ہیں, کھل کر سامنے آنا چاہتے ہیں. چند گھنٹے ظاہر ہے اب باقی رہ گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا کل پی ٹی آئی اپنے آپ کو منوا پاتی ہے یا پھر وہ سابقہ روش جو ہے وہ برقرار رکھتی ہے. بہرحال حکومت نے اپنی طرف سے تمام تیاریاں مکمل کر کے رکھی ہوئی ہیں. پاکستان زندہ باد.